अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मेरे प्यारे दीनी भाइयों और बहनों, साल के 11 महीने गुजर जाते हैं। इंसान दुनिया की भाग दौड़ में उलझा रहता है। गुनाह होते हैं, गफलत होती है, दिल सख्त हो जाते हैं। लेकिन फिर आसमान के सीने में एक ऐसी लकीर नमूदार होती है, एक ऐसा बारीक चांद चमकता है जो पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिलों में बिजली की तरह खुशी दौड़ा देता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ माह रमज़ानुल मुबारक के चाँद की। वो चाँद जिसका इंतज़ार न सिर्फ ज़मीन वाले करते हैं, बल्कि जिसका इस्तक़बाल करने के लिए सातों आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आज की वीडियो कोई आम वीडियो नहीं है। आज हम इस बेहद ख़ास लम्हे के बारे में बात करेंगे जब आपके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं रहता। हम जानेंगे इस ख़ास दुआ के बारे में जिसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चाँद को देखते ही मांगा करते थे। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स रमज़ान का चाँद देखकर सच्चे दिल से ये दुआ मांग ले तो अल्लाह ताला उसे पूरे महीने की खैर बरकत और सलामती नसीब फरमा देता है। अगर आप चाहते हैं कि इस रमज़ान आपकी हर जायज़ दुआ कबूल हो, आपके घर से परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँ और अल्लाह की रहमत आप पर बरस पड़े, तो आज की ये वीडियो ख़ास आप ही के लिए है। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि इस्लाम में चाँद का देखना महज एक रस्म नहीं है, बल्कि ये अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में सूरह यूनुस आयत नंबर 5 में इरशाद फरमाता है, वही है जिसने सूरज को रोशनी का जरिया बनाया और चाँद को नूर यानी चमकने वाला बनाया और उसकी मंजिलें मुकर्रर की ताकि तुम बरसों की गिनती और हिसाब मालूम कर सको। आप गौर करें कि अल्लाह ताला ने चाँद को हमारे लिए एक कैलेंडर बनाया है, लेकिन रमज़ान का चाँद बाकी महीनों के चाँद से अफजल क्यों है, आला क्यों है, अलग क्यों है? क्योंकि ये चाँद रहमत का पैगाम लेकर आता है। हदीस शरीफ में आता है कि जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आता है, अर्श के नीचे एक हलचल मच जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब चाँद की पहली रात होती है, यानी जब चाँद नज़र आ जाता है, तो शयातीन और सरकश जिन्नात को जकड़ दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। मुसलमानों, ज़रा सोचिए, जिस वक्त आप आसमान में वो चाँद देख रहे होते हैं, ठीक उसी वक्त अल्लाह का हुक्म जारी हो रहा होता है कि मेरे बंदों के लिए जन्नत सजा दो। इस वक्त आसमान के दरवाजे खुले होते हैं। वो घड़ी कबूलियत की घड़ी होती है। ऐसे में अगर हम खामोश रहें या सिर्फ मुबारकबाद देने में लग जाएं और दुआ न मांगें, तो ये बहुत बड़ी बदनसीबी है हमारे और आपके लिए। अब आते हैं उस ख़ास अमल और उस ख़ास दुआ की तरफ जिसका जिक्र मैंने वीडियो की शुरुआत में किया था। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्तफ़ा जान रहमत जब भी नया चाँद देखते थे तो क्या करते थे? क्या वो सिर्फ खुश होते थे? नहीं, नबी पाक साहिब-उल-औलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन अपने रब से एक दुआ करते थे। अमन की दुआ, ईमान की दुआ और सलामती की दुआ। सुनन तिरमिज़ी की हदीस में है, हज़रत तलहा बिन उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब चाँद देखते तो ये दुआ पढ़ते थे। मेरे साथ इस दुआ के एक एक लफ्ज़ पर गौर करें, क्योंकि जब आप इसका मतलब समझेंगे, पढ़ेंगे, तभी दुआ में असर पैदा होगा। दुआ के अल्फाज क्या होते थे? अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल यमनी वल ईमान व सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। या अल्लाह, तो इस चाँद को हम पर बाबरकत यानी बरकत वाला, ईमान की सलामती वाला और अमन सलामती और इस्लाम पर साबित कदम रखने वाला बना, और ईमान पर और इस्लाम पर साबित कदम रखने वाला बनाकर निकाल। यह चाँद मेरा और तेरा रब अल्लाह। इस दुआ को मसनून दुआ कहते हैं। ये वो दुआ है जो अर्श तक सीधी जाती है। अब सवाल ये आता है कि लोग कहते हैं मैंने दुआ पढ़ी पर मेरी परेशानी दूर नहीं हुई। दोस्तों, दुआ ज़बान से नहीं, दिल से पढ़ी जाती है। आइए देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज का चुनाव क्यों किया। इस दुआ में 3 चीज़ें मांगी गई हैं और यही कामयाबी की चाबी हैं। सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन मांगा। यमन का मतलब है खैर बरकत,
اور خوشحالی، یعنی اے اللہ یہ مہینہ میرے لیے منحوس نہ ہو، بلکہ اس میں میری کمائی میں، میری صحت میں، میری اولاد میں برکت ڈال دے۔ جب آپ چاند دیکھتے ہیں، برکت مانگ لیتے ہیں، تو پورا مہینہ اللہ آپ کی تھوڑی محنت میں زیادہ پھل عطا کرتا ہے۔ دوسری چیز مانگی ایمان۔ کیوں؟ کیونکہ رمضان میں عبادت بہت ہوتی ہے، لیکن اگر ایمان کمزور ہو تو وہ روزہ صرف بھوک پیاس رہ جاتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جیسے یہ چاند چمک رہا ہے ویسے ہی میرا ایمان بھی اس مہینے میں چمک جائے۔ تیسری اور سلامتی کے ساتھ، یہ سب سے اہم ہے۔ سلامتی کا مطلب ہے حفاظت۔ کہ اللہ اس مہینے میں مجھے بیماریوں سے محفوظ رکھنا تاکہ میں روزے رکھ سکوں، مجھے گناہوں سے محفوظ رکھنا، میرے گھر کو آفتوں سے محفوظ رکھنا۔ جب آپ سلامتی مانگ لیتے ہیں تو آپ اللہ کی پناہ میں آ جاتے ہیں۔ والسلام، اور سلام کے ساتھ، یعنی مجھے اپنی فرما برداری پر قائم رکھ۔ اور آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند سے مخاطب ہو کر کہا، ربی و ربک اللہ، میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ یہ توحید کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ پرانے زمانے میں لوگ چاند کی پوجا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر شرک کی جڑ کاٹ دی کہ اے چاند، تو کوئی دیوتا نہیں ہے، تو بھی مخلوق ہے اور میں بھی مخلوق ہوں، ہم دونوں کا مالک صرف ایک اللہ ہے۔ میرے عزیزو، کیا آپ جانتے ہیں کہ ساری دعائیں قبول ہوں گی؟ یہ بات کیوں کہی جاتی ہے؟ علماء لکھتے ہیں کہ رمضان کا چاند نظر آنے کا وقت ایک ایسا ٹرانزیشن پیریڈ ہے، یعنی تبدیلی کا وقت ہوتا ہے جب اللہ کی رحمت زوروں پر ہوتی ہے۔ ایک حدیث قدسی کا مفہوم ہے کہ اللہ فرماتا ہے، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ تو جب وہ مہمان یعنی رمضان آ رہا ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے، تو کیا اس مہمان کے آنے کی خوشی میں میزبان یعنی اللہ تحفے نہیں بانٹے گا؟ یقیناً بانٹے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی تھیں کہ رمضان کا چاند دیکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک خوشی سے دمک اٹھتا تھا۔ یہ وقت استغفار، توبہ کا ہے۔ اگر آپ چاند دیکھتے ہی یہ دعا پڑھیں اور اس کے بعد اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور پھر اپنی حاجت یعنی ضرورت اللہ کے سامنے رکھیں، تو رب کریم اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اس بار جب آپ رمضان کا چاند دیکھیں تو یہ طریقہ اپنائیں۔ سب سے پہلے وضو کی حالت میں ہوں، کوشش کریں قبلہ رخ یعنی کعبے کی طرف یا چاند کی طرف نظر اٹھانے کے لیے کھڑے ہوں۔ پہلے وہ دعا پڑھیں جو میں نے بتائی، پھر درود شریف پڑھیں اور پھر اپنی زبان میں یعنی اپنی بھاشا میں اللہ سے وہ مانگیں جو آپ کو چاہیے، چاہے وہ قرض سے آزادی ہو، اولاد کی خواہش ہو یا مغفرت کی دعا ہو۔ انشاءاللہ اگلے رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے آپ کی وہ دعا قبول ہو چکی ہوگی۔ یہ اللہ کی ذات پر ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے۔ جہاں دعا قبول ہوتی ہے وہی شیطان کوشش کرتا ہے کہ ہم اس قیمتی وقت کو برباد کر دیں۔ چاند رات یا چاند دیکھنے کے وقت کچھ غلطیاں جو اکثر لوگ کرتے ہیں، صرف فوٹو کھینچنے میں وقت برباد کرنا۔ آج کل لوگ چاند دیکھتے ہی موبائل نکال لیتے ہیں، اسٹیٹس لگانے لگتے ہیں۔ بھائی، اسٹیٹس بعد میں لگا لینا، پہلے اپنا اسٹیٹس اللہ کے سامنے بنا لو، پہلے دعا مانگ لو، پھر دنیا کو بتاؤ۔ کچھ لوگ چاند کو دیکھ کر سکے ہلاتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ سونے کی انگوٹھی دیکھو تو پیسہ آئے گا۔ یہ سب وہم پرستی ہے، اسلام کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ برکت دعا سے آتی ہے، ٹوٹکوں سے نہیں آتی۔ چاند نظر آتے ہی بازاروں میں شاپنگ اور کھانے پینے کا شور مچ جاتا ہے۔ یہ رات عبادت کی شروعات ہے، غفلت کی نہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ سمجھدار مومن وہ ہے جو چاند دیکھتے ہی اپنی کمر کس لے، کیونکہ یہ مقابلے کا مہینہ ہے، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا مقابلہ۔ تو میرے دوستو، آنے والا رمضان آپ کی زندگی کا ٹریننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ صرف بھوک پیاس کا نام نہیں ہے، یہ تعلق الہی، اللہ سے رشتہ جوڑنے کا مہینہ ہے۔ اس بار جب رمضان کا چاند نظر آئے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوں اور زبان پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی یہ پیاری سی دعا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو رمضان کا چاند دیکھنا نصیب فرمائے، ہمیں صحت اور ایمان کے ساتھ روزے رکھنے کی توفیق دے، اور چاند دیکھتے ہی ہم جو بھی جائز دعا مانگیں اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں
न जाने किसकी ज़बान से निकला हुआ आमीन कबूल हो जाए और हम सब की बख्शिश का ज़रिया बन जाए। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर अपने तमाम दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, क्योंकि अच्छी बात फैलाना भी नेकी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।